अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। आज का हमारा टॉपिक है 4 रकात फ़र्ज़ नमाज पढ़ने का तरीका। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो सबसे पहले आप काबा शरीफ की तरफ मुंह करके खड़ी हो जाएं। उसके बाद आप नियत करें, जिस वक्त की भी आप नमाज़ पढ़ रही हैं उसी वक्त के नाम के साथ नियत करें। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं ज़ोहर की 4 रकात फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ रही तो नियत इस तरह से करूँगी। नियत की मैंने 4 रकात नमाज फ़र्ज़ ज़ोहर की। अगर आप असर की पढ़ रही हैं तो असर बोलिए, आप जिस वक्त की भी पढ़ रही हैं उसी वक्त का नाम बोलिए। मैं यहाँ पे ज़ोहर की 4 रकात फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ूँगी तो इस तरह से नियत करूँगी। नियत की मैंने 4 रकात नमाज फ़र्ज़ ज़ोहर की अल्लाह ताला के लिए। मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अपने दोनों हाथों को कंधे तक उठाएं, फिर अल्लाह अकबर कहते हुए हाथ बांध लें, फिर उसके बाद सना पढ़ें इस तरह से। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना पढ़ने के बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़नी है। फिर आपको सूरह फातिहा यानी कि अलहम्दु शरीफ पढ़नी है इस तरह से। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन आमीन। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है। फिर उसके बाद आपको जो भी सूरत अच्छी तरह याद हो वह पढ़ लीजिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं यहाँ पर एक सूरत पढ़कर बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। सूरत पढ़ने के बाद रुकू में चली जाएं। रुकू में रुकू की तस्बीह सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ें। उसके बाद समीअल्लाहु लिमन हमिदा कहती हुई खड़ी हो जाएं। खड़ी होकर रब्बना वलकल हम्द भी कहें। उसके बाद आप अल्लाहु अकबर कहती हुई सजदे में चली जाएं। सजदे में सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला 3 बार पढ़ें। फिर अल्लाहु अकबर कहती हुई थोड़ी देर बैठें 2 सेकंड। फिर अल्लाहु अकबर कहती हुई दूसरे सजदे में चली जाएं। दूसरे सजदे में भी सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला 3 मरतबा पढ़ें। फिर अल्लाहु अकबर कहती हुई सीधी खड़ी हो जाएं। डियर सिस, ये आपकी पहली रकात कंप्लीट हुई। अब आपको दूसरी रकात किस तरह अदा करनी है आइए बताती हूँ। दूसरी रकात में आपको सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है। फिर उसके बाद सूरह फातिहा यानी कि अलहम्दु शरीफ पढ़नी है, जो मैंने आपको पहली रकात में पढ़कर बताई थी। फिर उसके बाद आप आमीन कहेंगी। फिर उसके बाद आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है। उसके बाद कोई सूरत मिलानी है, यानी कि कोई भी सूरत आपको याद हो आपको पढ़नी है। फिर उसके बाद आप अल्लाहु अकबर कहती हुई रुकू में चली जाएं। रुकू में रुकू की तस्बीह सुबहान रब्बिल अज़ीम 3 बार पढ़नी है। फिर आप समीअल्लाहु लिमन हमिदा कहती हुई खड़ी हो जाएं। खड़ी होने के बाद रब्बना वलकल हम्द भी कहें। फिर अल्लाहु अकबर कहती सजदे में चली जाएं। सजदे में सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला 3 मरतबा पढ़ें। फिर अल्लाहु अकबर कहती हुई बैठ जाएं। थोड़ी देर बैठें 2 सेकंड। फिर उसके बाद अल्लाहु अकबर कहती हुई दूसरे सजदे में चली जाएं। दूसरे सजदे में भी सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला 3 मरतबा पढ़ना है। फिर आप अल्लाहु अकबर कहती हुई कायदे में बैठ जाएं। कायदे में बैठने के बाद आपको दोनों हाथों को अपने थाई पर रखनी है और आपको कायदे में अत्तहियात यानी कि तशहुद पढ़नी है इस तरह से। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ला इलाहा पर शहादत की उंगली यानी कि थंब के पास वाली उंगली आपको उठानी है और इल्लल्लाह पर गिरा देनी है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। ये आपकी तहियात कंप्लीट हुई। अत्तहियात पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर कहती हुई खड़ी हो जाएं। आपकी ये 2 रकात नमाज कंप्लीट हुई। अब आपको तीसरी रकात किस तरह पढ़नी है आइए बताती हूँ। तीसरी रकात में आप सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगी। उसके बाद सूरह फातिहा यानी कि अलहम्दु शरीफ पढ़नी है। अलहम्दु शरीफ पढ़ने के बाद जस्ट रुकू में चली जाएं। आपको सूरत नहीं मिलानी है। फ़र्ज़ों की तीसरी रकात में सूरत नहीं मिलानी है। अलहम्दु शरीफ पढ़ने के बाद डायरेक्ट रुकू में चली जानी है। रुकू में रुकू की तस्बीह सुबहान रब्बिल अज़ीम 3 मरतबा पढ़नी है। उसके बाद समीअल्लाहु लिमन हमिदा कहती हुई खड़ी हो जाएं। खड़ी होकर रब्बना वलकल हम्द भी कहें। फिर आप अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएं। सजदे में सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला 3 बार पढ़ें। फिर आप अल्लाहु अकबर कहकर थोड़ी देर बैठें 2 सेकंड। फिर अल्लाहु अकबर कहकर दूसरे सजदे में चली जाएं। दूसरे सजदे में भी सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला 3 मरतबा पढ़ें। फिर आप अल्लाहु अकबर कहते हुए खड़ी हो जाएं।
تو آپ کی یہ 3 رکعت نماز کمپلیٹ ہوئی۔ اب ہمیں چوتھی رکعت کس طرح ادا کرنی ہے وہ بھی سنیں۔ سب سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف پڑھنی ہے۔ الحمد شریف پڑھنے کے بعد آپ رکوع میں چلی جائیں، ڈائریکٹ آپ کو رکوع میں چلی جانی ہے۔ ڈیئر سس، یہاں پر آپ دھیان دیجیے گا، فرض جیسا کہ میں نے آپ کو بتائی، فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف پڑھنی ہے۔ فرض نماز میں چوتھی اور تیسری رکعت میں سورہ نہیں پڑھنی ہے، یعنی کہ سورت نہیں ملانی ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد صرف الحمد شریف پڑھنے کے بعد ڈائریکٹ رکوع میں چلی جانی ہے۔ آپ چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھیں اور رکوع میں چلی جائیں۔ رکوع میں رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ پڑھیں، پھر آپ سمیع اللہ لمن حمدہ کہتی ہوئی کھڑی ہو جائیں، کھڑی ہو کر ربنا ولک الحمد بھی کہیں، پھر آپ اللہ اکبر کہتی ہوئی سجدے میں جائیں۔ سجدے میں سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلیٰ 3 مرتبہ پڑھیں، پھر آپ اللہ اکبر کہہ کر بیٹھیں 2 سیکنڈ، پھر اللہ اکبر کہتی ہوئی دوسرے سجدے میں چلی جائیں۔ دوسرے سجدے میں بھی سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلیٰ 3 مرتبہ پڑھیں، پھر آپ اللہ اکبر کہہ کر قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں سب سے پہلے آپ التحیات پڑھنی ہے، وہی جو میں نے آپ کو پڑھ کر بتائی۔ التحیات پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھنی ہے، اس طرح سے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود شریف پڑھنے کے بعد دعائے معشورہ پڑھنی ہے، اس طرح سے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ دعائے معشورہ پڑھنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے سیدھی کاندھے کی طرف سلام پھیرنی ہے، پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر بائیں کاندھے کی طرف سلام پھیرنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد یہاں پر دھیان دیجیے گا، فرض نماز میں سلام پھیرنے کے بعد آپ کو آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ زیادہ تر لوگ سلام پھیرنے کے بعد ڈائریکٹ دعا کر لیتے ہیں، بٹ آپ کو فرض نماز میں سلام پھیرنے کے بعد آیت الکرسی ضرور پڑھیں۔ ہر فرض نماز کے بعد آپ کو آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ یہ بڑی افضل، بڑی برکت، بڑی فضیلت، قدر منزلت والی آیت ہے، جس کو آیت الکرسی سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 255 نمبر ہے اس کا۔ اب فرض نماز میں آیت الکرسی ضرور پڑھیں۔ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد تسبیح پڑھیں۔ اس طرح سے 33 مرتبہ آپ کو سبحان اللہ پڑھنی ہے، 33 مرتبہ آپ کو الحمدللہ پڑھنی ہے، اور 33 مرتبہ آپ کو اللہ اکبر پڑھنی ہے، جو کہ 99 ہوتی ہے۔ اور پھر 100ویں بار میں آپ کو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھنی ہے۔ اس تسبیح پڑھنے کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی ساری خطائیں معاف کر دی جائے گی، اگر یہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ ٹوٹلی ان کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ کتنا ایزلی ہے نا، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر، اور آخر میں کہنی ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد یہ تسبیح پڑھا کرتے تھے، تو ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہر نماز کے بعد تسبیح ضرور پڑھیں۔ تسبیح پڑھنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر یہ دعا پڑھیں، اس طرح سے اللہم انت السلام و منک السلام و الیک یرجع السلام حینا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارکت ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام۔ تو ڈیئر ویورز، یہ تھی 4 رکعت فرض نماز پڑھنے کا طریقہ۔ آئی ہوپ سو آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہو۔ اگر میری باتیں سمجھ میں نہیں آئی ہو تو ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتی ہیں، انشاءاللہ سمجھانے کی کوشش کروں گی۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔